पास बैठा था, उसने धरम की तनु ने उसको, उस औरत को बिठा दिया, जलती हुई तनु ने उसको डाल दिया और ढक्कन ही बंद कर दिया। कुछ देर बाद खोली तो वो औरत सही चला। पहले किस्सा सुना है कि इस तरह ये खुशबू रोटी में इस तरह आई कि मेरा बच्चा जो है तो तनु में पास में जाकर वो जला नहीं, वो अंगार से फैल रहा है। ये नमाज की तरह शोहर को यकीन नहीं आया, उसने उस औरत को ही तनु में डाल दिया। और नमाज की करामत ये है, थोड़ी देर बाद वो औरत भी सही सलामत अंदर से सही सलामत वापस आ गई। वो शोहर फौरन नबी अल्लाह दाऊद के पास पहुंचा। तो दाऊद नबी के जमाने का किस्सा, दाऊद नबी के पास पहुंचा, किस्सा सुनाया। दाऊद ने औरत से कहा, इसकी तस्दीक की। दाऊद नबी ने सच्चाई जानी, तस्दीक की। औरत ने कहा कि 20 साल हुए। दाऊद नबी ने उस औरत से बयान किया कि ये जो तेरा शोहर कह रहा है वाकया, ये किस्सा जो बयान करना ये सच है। तो उस औरत ने कहा, तस्दीक की और कहा कि 20 साल हुए, इसी तरह मैं नमाज की पाबंदी करती हूँ। आपने फरमाया, खुशखबरी है, अरे तूने तमाम मुखलिसीन का इखलास हासिल किया, तमाम मुमिनीन का इखलास हासिल किया है कि नमाज की करामत से तुझ पर आग बर्तन व सलामत हो गई। जिस तरह वो आग इब्राहिम पर बर्तन व सलाम हो गई थी, इसी तरह नमाज की करामत से ये आग उस औरत पर बर्तन व सलामत हो गई। एक मरतबा सलाम पेश नमाज की फजीलत को जानिए, नमाज की पाबंदी कीजिए, अपनी मस्जिदों को नमाज से आरास्ता कीजिए। खुदा की सलावत, खुदा की तारीफ, मोहम्मद और आले मोहम्मद। अज़ीज़ान मुहतरम, कल गुजारिश है कि कल मैं अपनी वाइज जल्दी शुरू करूँ। 12 बजे वाइज शुरू करने का है। तो आप तमाम जाकिरीन से पहले भी गुजारिश कर चुका हूँ ताकि ज्यादा से ज्यादा बयान आपकी वीडियो से हासिल कर सकें। तो कल वक्त से पहले आप तशरीफ लाएं ताकि 12 बजे तक मर्ज़ खानी खैरुल अनाम खत्म हो जाए इंशाअल्लाह। कल हमने मदीने से रवानगी का सफर हुसैन ने किया। आपने मदीने से रुखसत की इख्तियार की और सफर आपका शुरू हुआ। आप मंजिल ब मंजिल सफर के करते चले जा रहे हैं और रास्ते में लोग मिल भी रहे हैं, आपसे हालात दरियाफ्त भी कर रहे हैं। कूफे वालों ने इमाम हुसैन की खिदमत में बहुत सारे खत इरसाल किए कि फर्जंद रसूल आप कूफा तशरीफ लाइए। तमाम बुजुर्ग इमाम की खिदमत में हाजिर हुए और आप कूफा चलने को तैयार हुए। तमाम अज़ा और इत्मार से रुखसत हुए। रसूल सल्लल्लाहु की कब्र अथर से रुखसत हुए। जनाब फातिमा सैयदा डॉक्टर रसूल और खातून जन्नत आपकी मादर ग्रामी से रुखसत हुए। भाई हसन से रुखसत हुए और सफर आपका शुरू हुआ। मंजिल पे मंजिल आप सफर तय करते चले जा रहे हैं। उधर आपने आपने अपने सफीर जनाब हजरत मुस्लिम को जो अकील के फर्जंद थे अपना सफीर बनाकर कूफा रवाना किया कि मुस्लिम आप कूफा जाकर पहले हालात दरियाफ्त करें, अगर हालात साजगार हो तो मुझे खबर करें, मैं कूफा चलाऊंगा। मुस्लिम को अपना दाई अपना सफीर मुकर्रर किया और कूफा रवाना किया। जैसे ही हजरत मुस्लिम कूफा पहुंचे तो कूफा में जनाब मुस्लिम के हाथ पर तकरीबन तारीख में है कि 40,000 के करीब लोगों ने आपके हाथ पर पैर की। उधर जो कूफा का आमिल था उन्होंने
یزید کو پیغام بھیجا کہ اگر یہی حالات رہے تو تمہاری حکومت کو خطرہ ہے، اس لیے جلد سے جلد کوئی ایسا عامل بھیج جو مسلم کو روک سکے، اگر ایسا نہ ہوا تو تمہیں خطرہ ہے، تمہاری حکومت کو خطرہ ہے۔ یزید نے ابن زیاد کو جو بصرہ کا عامل تھا، انہوں نے لکھا کہ میں تمہیں بصرہ کا عامل تو تو ہے ہی، مگر ساتھ ہی کوفے کا عامل بھی بناتا ہوں، اور کوفہ پہنچ کر مسلم کی خبر کر اور کیا حالات ہے ان سے سخت نپٹنا، تیرے تمام اختیار کو تجھے دیتا ہوں۔ ابن زیاد خفیہ طور پر کوفے میں وارد ہوا، لوگ سمجھے کہ فرزند رسول آئے، چاروں طرف لوگ مرحبا کہنے لگے، تو ابن زیاد نے رخ سے نکات سکائی، دیکھا کہ یہ تو ابن زیاد ہے۔ ابن زیاد نے تمام لوگوں کو ڈرایا، دھمکایا اور کہا کہ اگر تم نے مسلم کا ساتھ دیا تو میں تمہارے تمام رشتے داروں کو لوگوں کے نیزوں پر اٹھا دوں گا۔ تمام لوگوں نے تو ایک وقت میں 40,000 مسلم کا ساتھ دے رہے تھے، ایک وقت وہ آیا کہ تمام لوگوں نے مسلم کا ساتھ چھوڑ دیا۔ جب آپ مغرب کی نماز میں گئے اور مغرب کی نماز ادا کی اور جب سلام پھیرا تو 3 ہی لوگ تھے، جب آپ واپس کھڑے ہوئے تو 3 لوگ بھی جا چکے تھے۔ مسلم کوفہ میں در بدر بھٹکتے رہے، ایک مومنہ کے مکان میں آپ نے آسرا دیا، وہ مومنہ نے آپ کو آسرا دیا، تمام رات آپ نے وہاں گزر کی۔ ابن زیاد کو خبر ہوئی کہ مسلم ایک گڑیا کے گھر میں ہے، ایک مومنہ کے گھر میں ہے، مسلم کو قید کیا گیا۔ جب ابن زیاد کے حضور پیش کیا گیا، انہوں نے کہا امیر کو سلام کر۔ آپ نے فرمایا کہ میرا امیر تو صرف حسین ابن علی ہے۔ آپ کو دارالعمارت پر چڑھایا گیا، آپ نے وصیت کی کہ ابن زیاد اگر میری وصیت آخری وصیت سن لے، کہا بیان کر۔ حضرت مسلم نے وصیت کی کہ میرے ہتھیار بیچ کر میرا قرض اتار دیا جائے اور میری لاش کو صحیح مقام پر دفن کیا جائے، اور اگر رسول سے اگر جنابی محبت ہے، حسین سے اگر کسی کو محبت ہے تو وہ حسین کو خبر کرے کہ کوفہ تشریف نہ لائے، کیونکہ میں نے حسین کو خط لکھ چکا ہوں، کوفہ آنے کی خبر دے چکا ہوں۔ ابن زیاد نے کہا کہ تمہارے ہتھیار تو ہمارے سپاہیوں کے کام آئیں گے، تیری لاش کی ہم گلی کوچوں میں پھرائیں گے، اور رہی بات حسین کو خبر پہنچانے کی تو حسین کو خبر نہیں پہنچائیں گے، بلکہ ہم تو چاہتے ہیں کہ حسین یہاں آئے اور ہم انہیں گرفتار کریں۔ ادھر حسین منزل ب منزل سفر کر رہے ہیں، ادھر ابن زیاد کا حکم پاتے ہی جناب مسلم کا سر قلم کیا، مسلم کو شہید کیا گیا، اور ادھر منزل میں امام کو خبر ہوئی، امام نے ایک مقام پر رک کر نماز ادا کی۔ جناب زینب نے کہا کہ بھائی کیا ہوا؟ کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ مسلم شہید ہو چکا ہے۔ آپ نے اعزاز امامت کا ہاتھ دست مبارک جناب زینب کے منہ پر پھیرا۔ آپ نے دیکھا کہ زینب کیا دیکھ رہی ہو؟ آپ نے فرمایا کہ بھائی حسین میں یہ دیکھ رہی ہوں کہ جناب مسلم کا لاشا در بدر پھرایا جا رہا ہے، کوفے کے محلوں میں پھرایا جا رہا ہے، اور اس کی بے ادبی کی جا رہی ہے، اور میں دیکھ رہی ہوں بھائی کہ ایک گڑیا ہے جو مسلم کے لاشے پر نازا کر رہی ہے، بین کر رہی ہے۔ امام نے فرمایا